न पेश लाओलियां तकी नाल मिस्कीना जुदा हैगा पौतर फीक सखी अहल बैत का जी घर दरूद पूज पर मोहम्मद सलवात अली पारे या पाए तन पाक मुश्किल मेरी हल कर दी मुश्किल आसान कर यार में इमाम हसन असगरी सखिया जवान दा तेरे जमुनता मंग प्यादा दीन दुनिया में हजरत होवा ना हैरान नूर हसन शाह नूर पर दरूद पर मोहम्मद सलवात अली पर या पाए तन पाक मुश्किल मेरी हल करो जी मुश्किल आसान कर बारहवें इमाम मोहम्मद वादी आखिरी ज़मान दोबारा दिला कर संदी मोहम्मदियान झंडा जुर्से दींदा विचरनी आसमान काफर अमदाव का की देसन फुट जाड़ दरूद पर मोहम्मद सलवात अली पर या पाए तन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाह मोहम्मद नारा अकबर का अकबर है रसूलों में रुतबा सरवर पे दरूद सदा शाफी दिल बशर का पढ़ो दिल बशर कलमा नबियों के फखर का ऐ फखरे रिसालत जो इमामत के कंबर किया का बाबा नूर हसन शाह दुनिया का 10 फीसद बुखारी का है नूर इमामत बाबा खादम हुसैन शाह का रहे फखर सलामत शेरों के शेर सैयद सुर्खे जलाल कुतबे कमाल करह चश्मा यारी सलवात सदा कोई बिलाल बुखारी रखो लाज बुखारी है खूने मोहम्मद का जो औलाद अली है मस्तों को वो मुबारक ही दरबार अली है पांगारे पांतली 1.25 लाख नारा हैदरी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्रि व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम है या हत्ता मतलइल फज्र बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़िल मालिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतीहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सब्बिह इस्मा रब्बिकल लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा वल्लज़ी अख़रजल मरआ फजअलहु गुसाअन अहवा सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला मा शाअल्लाह इन्नहु यअलमुल जहरा व मा यख़फ़ा व नुयस्सिरुका लिल युस्रा फज़क्किर इन नफ़अतिज़ ज़िक्रा सयज़क्करु मन यख़शा व यतजन्नबुहल अश्क़ा लज़ी यस्लन नारल कुब्रा सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा व ला यहया क़द अफ़लहा मन तज़क्का व ज़करा इस्मा रब्बिही फसल्ला बल तुसिरुनल हयातद दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबक़ा इन हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुर्बा व युतिमूनत ता'ामा अला
बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरज आले मुहम्मद इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्स अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा वलियकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअत व फी कुल्लि साअत वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व अमीना व हक़्क़ अहीकल हुस्नैन अलैहिस्सलाम या अबल फ़ज़्लिल अब्बास या साहिब ज़मान अदरिकनी वला तुहलिकनी बहक़्क़ जद्दतिका सय्यदा मख़दूमा ताहिरा राज़िया मर्ज़िया सदीक़तुल कुबरा शहज़ादी कौनैन वारिसताए मलका ततहीर मलका आलिमियान हज़रत सय्यदा सलामुल्लाह अलैहा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعبادك الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. ناودي عليا مظهر الأجائب تجده وأنا لك في النوائب كل هم وغم سينزل إلى الله حادثين وعليهم وأولي كلما رميت متقال في الله ويد الهدي ولي الله يعلوك كل هم وغم سينزل بعظمتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا محمد. اللهم صل يا محمد يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني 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 في سبيل الله
بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمد بك إياك نعبد وإياك نستعين يا والغيث الغسني علي أدركني يا قاهر العدو يا ولي الولي يا مظهر العجائب يا منقذ غير يا قهار كقهر بالقهر والقهر بقهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يداوي الحكم وفوض الأمر إلى الله إن الله بصير بالعباد إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا رحم المساكين ارحمني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا بالله آل محمد يا محمود بحق محمد يا علا بحق يدي يا فاطر السماوات والأرض بحق فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين يا محسن بحق الحسن يا قديم الأحسان بحق الحسين اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين اللهم زدنا في محبة الحسين اللهم احشرنا في زمرة الشيخ الحسين اللهم ادخلنا الجنة من باب الحسين عليه السلام پروردگار آل محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ آل محمد کی طہارت کا واسطہ اس دربار کو تا ظہور امام زمان آباد و شاد فرما پروردگار بحق محمد و آل محمد بحق چار نماز السلام اس خاندان کے جتنے بھی بزرگان بابا نور الحسن شاہ بادشاہ بابا سید خالد حسین شاہ بادشاہ بابا سید صدا حسین شاہ بابا سید عاشق حسین شاہ بابا سید معشوق حسین شاہ بابا سید سجاد حسین شاہ پروردگار ان سب کے درجات میں بلندی عطا فرما جوار معصومین میں جگہ عطا فرما امام زمانہ کی کچہری نصیب فرما پروردگار آل محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ ان کے مریدان جہاں کہیں سے بھی آئے ہیں ان سب کی شرعی حاجات کو پورا فرما پروردگار آل محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ آل محمد کی طہارت کا واسطہ اس خاندان کے بزرگان میں بابا سید رضا بادشاہ بابا سید منور حسین شاہ پروردگار ان کی زندگی دراز فرما اپنی آل اولاد کے ساتھ آباد اشاد فرما اس گدی کے جانشین بابا سید حمزہ شاہ بادشاہ پروردگارہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرما ان کے رزق وقت میں اضافہ فرما ان کو حیاتی اور صحت کاملہ عطا فرما پروردگارہ آل محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ بابا سید پروردگارہ آل محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ تمہاری سادات کے تمام گھروں پر رحمت و برکت و برکت شریعات و ولیات سے محفوظ فرما شر شیطان شر دشمنان سے محفوظ فرما ان کے بریدان میں جو کوئی بھی بے روزگار ہے پروردگار ہم سب کو رزق واسع عطا فرما جو بھی اولاد ہیں ان کو اولاد نورین عطا فرما جو پردیس میں سب کو خیر و عافیت عطا فرما نام برہم جتنے مومنین حاضر ہیں یا جنہوں نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائیں سب کی نیک جائے کی حاجات کو پورا فرما دونوں ہاتھوں کو بلند کریں پروردگارہ کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو زبان پہ نہیں لائی جا سکتی دلوں کے راز جاننے والا پروردگارہ ہم سب کی شرعی حاجات کو پورا فرما ہماری لاکھوں کروڑوں دعاؤں کی ایک ہی دعا ہے ہادی برحق امام زمانہ کا جلد ظہور فرما اللہم صلی اللہ علیہ وسلم پروردگارہ آل محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ اس ظلم کے دور میں ہر مومن کی عزت محفوظ پروردگارہ جہاں کہیں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے ان سب کو نیست و نابود فرما دشمنان آل محمد دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما دونوں ہاتھوں کو بلند کرے پروردگارہ ہادی برحق امام زمانہ کا جلد ظہور فرما اللہم عجل لولیک الفرج اللہم عجل لولیک الفرج اللہم عجل لولیک الفرج سب مل کر بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل ولیک الحجت من الحساس صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی هذا الساعة
ذليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجك يا رب بينار بيدني سولا بنارا हैदरी हज़रत ग्रामी जिस तरह मारदाना बुलंद बुलंद तरीके ना लगे नारे तकबीर नारे हर एक इब्तदा को आखिरी अंजाम दे दिया, एक मुस्नद खुदाई का पैगाम दे दिया। जब तय हुआ रिश्ता पाक हतीजा का रसूल पाक से, खालिक ने मुंह दिखाई में इस्लाम दे दिया। हतीजा
सलामुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि जिसकी
मुस्ताकीम की दुआ पाक रसूल ने सुंदर बारी को इंज किया जेड़े वेले मौला अली अलैहि सलाम दा कदम मुबारक आया मस्जिद नबवी विच रसूल अल्लाह पुछदे ने सहाबी नु हावरी कुछ ही पुछदा सब या रसूल अल्लाह सिरात मुस्तकीम की दुआ पाक रसूल मौला अली अलैहि सलाम के चेहरे वाले इशारा कर गया है और एक सामने सिरात मुस्तकीम इधर रसूल अल्लाह फरमा रहे ने इधर पाक बीबी फरमा रहे ने पूछ कर शम्स जिस
खवाता है मैं उत्थे ना इनकार नहीं कर सकता। मैं इस तो बाद फिक्रा सुना सुनाना पाक बीबी मुर्शद जवान है मैं क्या हक ना खाता जाए। पाक बीबी हकीजा सलामुल्लाह अलैहा फरमा रहे हैं मैं शबे कदर में आमिना की दुआ मेरी चौखट से मरियम कोई सारिदा सोचा मैंने सी कि अलमा वाले लाजपाल का सामने ना नजर आ रहा इतों शुरू करो फरमाइश कर दी ये मैं फिक्रा सुना के फिर सुनाऊंगा बादशाह फरमाइश हुई ना इस मैं कसीदा उदो रिकॉर्ड किया जो मैं अपनी कार बेच के गया कार बेच के मैं पहली बार करबला गया आउंदिया मुर्शद ने मैंने कार ही दी मैं अपने प्रोग्राम पे अपनी कार पे गया अपने प्रोग्राम पे अपनी कार पे गया मैं फिर गाजी वाजी के आख्या करबला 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 करबला
मैं क्या इथे नहीं दसना करबला इधर मौला इमाम हुसैन दा हरम है इधर मौला अब्बास दा हरम है सेंटर की ठोक में रखे करबला करबला अरबाइयों पे मेहरबानी होती तो फिर बादशाह शाम के मलका की ज़ियारत हो जाए तो फिर जिंदगी को कुछ नहीं चाहिए।
तुहाडी ज़बानों जिहड़ी गल निकलनी है पूरी होनी है ते फरिश्त बनाते हैं मेरे लजपाल सरकारे वफा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और मैं देखिया एक तो सुनिया होंदा ना मैं देखिया मुर्शदा सारी जब मैं गया ना ते बगदाद एयरपोर्ट ते मैं पहली बारी लगा हुण मैं परेशान हो गया ते भुख भी बहुत ज्यादा भुख बहुत ज्यादा मेरी बेटी बनाती पापा जी कुछ खाने के लिए हूँ मैं परेशान टाइम नहीं जाता तो ऐसे मैं की करा इन्हीं गल सोच रहा मौला अब्बास की कसम के सामने मौला अब्बास का हरम नजर आया तो बिल्कुल नाल ही लंगर लगा तो आवाजा दे रहे लंगर कर लो लंगर मैं क्या सुनिया सी अज वेख ही लिया कि करबला च दाखिल हुए इस्तकबाल
कि यार भी सरकार का मांगत कर दिया कोई सा बड़ा खुश है खैर पे आई आंदा खुश किवें ना हो अज बड़े बड़े सखी का मेरा पाला पिया सी कितना बड़ा सखी सी ओदे महल दे 40 दरवाजे सन मैं 40 दे 40 मंगे ने उन्हें मैंने इनकार नहीं कीता यारी सरकार का मांगत आता है वो भी कोई सखी है जिन्हें तू 40 दरवाजे मांग छड़े ने आ मैं तुम दसा मेरा मौला अली शहंशाह सखी है जिन्हें एक दरवाजा एक बारी मंग लिए मुड़ के आप के लग गई मेरा मौला अली शहंशाह सखी है जिन्हें एक दरवाजा एक बारी मंग लिए मुड़ के आप के लग गई वो याली सरकार के मांगत की कदमी रखिया आंदा दरवाजा मैंने भी जल्दी ना रहा याली सरकार का मांगत आंदा वास्ते काम करना पैना आंदा मैं जरूर करूंगा मेरा काम ने जरा
सलाम दे क्योंकि अज जरूरी है। तवज्जो हो नबी के घर की थी बेटी और सारे अली वाले खलोते हैं, सारे अली वाले खलोते हैं जेड़े ते मुस्कुराहट ना होवे ते अली वाला नहीं हो सकता। ठीक है। और आज बड़ा खुशी का दिन है, मेरे नाल मिल के आखो मुर्शद करी बादशाह जी, मुर्शद मेरे नाल बैठा बादशाह जी गल पता नहीं केड़ी आखनी, सदात भी मेरे नाल मिल के आखदा है बड़ी थी शादी Nadi Bila
लवैया